يا من لقلبي شفاء من كل داء خلقت دواء من لي غيرك ربي يشفيني يا مولاي. अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू एवरीवन। उम्मीद है आप सब लोग खैरियत से होंगे। आज हम ऐसे 10 दिन के बारे में ऐसी बात लेके आए हैं जो कि आपका जानना, मेरा जानना, आपका सुनना, मेरा सुनना और हमारा अमल करना इस चीज़ पर और लोगों को इस चीज़ के बारे में बताना बहुत ज़रूरी है। तो वो 10 दिन अल्लाह के नबी ने वो बताए हैं जो कि हमको बिल्कुल नहीं पता, जो चंद मुसलमानों को पता है, ज़्यादातर मुसलमानों को इस 10 दिनों के बारे में नहीं पता। तो आप सोच रहे होंगे कि ये 10 दिन कौन से हैं, तो सुनिए, ये 10 दिन वो 10 दिन हैं जो कि इस्लामिक जो आखिरी महीना है, जो हमारा इस्लामिक आखिरी महीना है, दुल्हिज्जा का महीना है, उस आखिरी महीने जो 12वां महीने जो 10 दिन हैं, शुरू के 10 दिन, उन 10 दिनों के अंदर अल्लाह के नबी ने जो अजर व सवाब जो नेक अमाल पे बताए हैं वो 11 महीने की इबादतों के अंदर नहीं बताए। हालांकि 11 महीनों के इबादतों के अंदर भी बहुत ज़्यादा अजर व सवाब है। जो भी हम नेक अमाल करते हैं, नमाज़ पढ़ते हैं, कुरान पढ़ते हैं और तिलावत करते हैं, दुआएं मांगते हैं, नफल पढ़ते हैं, सुन्नतें पढ़ते हैं, बहुत सारे नेक अमाल हैं। तो वही अमाल अगर हम इन 10 दिनों में करेंगे तो इनका जो सवाब अजर व अज़ीम है मैं आपको बता नहीं सकता। अगर हम कंप्यूटर से भी पूरी दुनिया के इंसान अगर इस नेक अमाल को गिनना चाहें तो यकीन मानिए इस 10 दिन में किए हुए अमाल को हम गिन नहीं सकते। अल्लाहु अकबर। तो अल्लाह के नबी ने पहली बार, अल्लाह के नबी जब अपने सहाबा इकराम को जब इन 10 दिनों के बारे में बता रहे थे तो अल्लाह के नबी ने इन 10 दिनों के बारे में क्या बताया कि ऐ मेरे सहाबा सुनो, इन 10 दिनों के अंदर जो भी इंसान नेक अमाल करेगा वो बाकी दिनों के अंदर, बाकी महीनों के अंदर जो अमाल करता है उससे ज़्यादा अफजलियत है, उनसे ज़्यादा अजर व सवाब के लिहाज से ज़्यादा बेहतर हैं। तो सहाबा इकराम ने फरमाया, या रसूल अल्लाह, अगर हम जिहाद करें तो भी उससे भी ज़्यादा? आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जी हाँ, अगर तुम जिहाद भी करो उससे भी ज़्यादा अफजलियत इस 10 दिनों के अंदर जो किए हुए अमाल हैं वो ज़्यादा अफजल हैं। लेकिन अगर जिहाद के अंदर अगर कोई इंसान अपना माल और अपनी जान लेके गया और वो अल्लाह की रास्तों में गवा बैठा, उससे बेहतर नहीं है, बाकी तमाम अमाल से बेहतर है। सुबहान अल्लाह, कितनी बड़ी बात बताई मेरे अजीज़ों। बहुत सारे मुसलमान मेरे भाइयों को बहुत कम पता है इन चीज़ों के बारे में। और दूसरी बात अल्लाह के नबी ने यह फरमाई कि दुल्हिज्जा का जो महीना जब शुरू होता है उसकी पहली तारीख को जब चाँद दिखता है तो उसकी पहली तारीख से पहले हर इंसान को अपने नाखून और बाल काट लेना चाहिए, चाहे किसी की तरफ से कुर्बानी हो या नहीं हो। सबके ऊपर ये ज़रूरी है कि उसे चांद दिखने से पहले अपने नाखून और बाल काट लेना चाहिए। वो इसलिए क्योंकि उसको अजर व सवाब ज़्यादा मिलता है कुर्बानी का। और जो इंसान नहीं भी काटता तो कोई गुनाह नहीं है, लेकिन बेहतर है कि जो इंसान, जिस इंसान की तरफ से कुर्बानी है वो तो ज़रूर अमल करे इस चीज़ पर, अपने नाखून और बाल पहले से काट ले। और जिसकी तरफ से नहीं है तो उस शख्स पर भी ये बात शामिल है कि वो भी अपने नाखून और बाल पहले काट ले, बाद में ना काटे। आप कोई गुनाह तो नहीं है, लेकिन अजर व सवाब से आप महरूम रह जाएंगे। और कुर्बानी के बाद आप ज़रूर काट सकते हैं। और तीसरी बात मैं आपको ये बताऊं, जब चाँद दिखे आपको पहली तारीख को तो आप 9 तारीख तक रोज़ा रखें, ज़रूर रोज़ा रखें। खुदा की कसम इसका बड़ा सवाब है, बहुत बड़ा सवाब है। अल्लाह के नबी ने खुद कहा है इन दिनों में किया हुआ अमाल बहुत ज़्यादा सवाब के लिहाज से बेहतर है। तो आप रोज़ा रखें। लेकिन अगर आप 1 तारीख से लेकर 9 तारीख तक अगर आप रोज़ा नहीं रख सकते तो याद रखिए आप कम से कम 9 तारीख का ज़रूर रोज़ा रखें, जो बकरा ईद के 1 दिन पहले होता है। तो आप उस दिन का ज़रूर रोज़ा रखें। इसका सवाब क्या है? इसका सवाब यह है कि आपके पिछले साल के 1 गुनाह और अगले साल के 1 गुनाह माफ़ कर दिए जाते हैं। सुबहान अल्लाह। क्या हमने सोचा था एक रोज़े के इतना बड़ा सवाब मिल सकता है? लेकिन अल्लाह ताला जिसको सवाब देना चाहे उसकी कोई लिमिट नहीं है। 1 साल अगले के 1 साल पिछले के तमाम गुनाह माफ़ कर दिए जाते हैं। और चौथी बात मैं आपको ये बताऊं कि इस 10 दिन के अंदर, इस महीने के अंदर जो इंसान उम्रा और हज करता है, जिस इंसान ने उम्रा कर लिया उसके तमाम गुनाह माफ़ कर देता है अल्लाह ताला। और दूसरे उम्रा तक अगर वो इंसान जिंदा ना रहा तो यकीन मानिए अल्लाह ताला उसको जन्नत में दाखिल करेगा। और जब उम्रे का ये सवाब है तो आप देखिए कि हज करने का कितना सवाब हो। जो इंसान हज कर लेता है तो आप देखिए कि उसके तमाम गुनाह माफ़ कर देते हैं, अल्लाह ताला तमाम गुनाह माफ़ कर देते हैं। अगर वो शख्स हज कर मर गया, अल्लाह के नबी फरमाते हैं कि उसको उसकी मौत ही रोकी हुई है जन्नत में जाने से।
تو آپ اس چیز کا خیال رکھیں کہ عمرہ اور حج اس مہینے میں ضرور کریں۔ اور پانچویں بات اللہ کے نبی نے یہ فرمائی کہ اس 10 دن کے اندر جتنا ذکر ہو سکے اتنا کریں، نمازیں پڑھیں، قرآن پڑھیں، تلاوتیں کریں، اور چلتے پھرتے سبحان اللہ، الحمدللہ، اللہ اکبر، لا الہ الا اللہ، لا حول ولا قوت الا باللہ، تمام جتنے بھی ذکر ہیں وہ ضرور ذکر کریں اور دعائیں کریں، اور نفل نماز کی پابندی کریں، زیادہ سے زیادہ نفل نمازوں کی پابندی کریں، خاص طور سے تہجد کی نماز کی پابندی کریں، اور آپ سنت کو بھی پابندی سے پڑھیں اور نفل کو بھی پابندی سے پڑھیں، اور چلتے پھرتے اللہ کا ذکر کریں۔ اور پانچویں بات اللہ کے نبی نے یہ فرمایا کہ آپ 1 تاریخ سے لے کے 13 تاریخ تک تکبیر پڑھتے رہیں، جو کہ اس 10 دن کے اندر جتنی تکبیر پڑھیں گے اس مہینے کے اندر اتنی زیادہ افضلیت ہے۔ تو آپ 1 تاریخ سے لے کے 13 تاریخ تک تکبیر پڑھتے رہیں۔ وہ تکبیر کیا ہے آپ سنیں، اللہ اکبر اللہ اکبر اللہ اکبر، لا الہ الا اللہ واللہ اکبر وللہ الحمد، اللہ اکبر کبیرہ والحمد للہ کثیرہ وسبحان اللہ وبکرۃ واسیلا۔ یہ 2 تکبیر ہیں، آپ اینی ٹائم پڑھتے رہیں۔ جب بھی آپ دکانوں میں ہیں، راستے میں ہو، اور سفر میں ہو، اور تجارت کی جگہ پہ ہو، جہاں کہیں بھی ہو، تو آپ اس تکبیرات کو پڑھتے رہیں۔ صحابہ اکرام کا بھی یہی معمول تھا، صحابہ اکرام جہاں بھی ہوتے تھے اس تکبیر کو ضرور پڑھا کرتے تھے۔ یہی اللہ کے نبی کے گھر والوں کا اور صحابہ اکرام کا معمول تھا، تو ہمیں بھی یہی پڑھنا چاہیے۔ عرب میں آج بھی یہ معمول ہے، تو ہمارے ہندوستان، پاکستان اور بنگلہ دیش کے اندر یہ معمول بہت کم ہے۔ تو میں آپ سے لوگوں سے درخواست کرتا ہوں، اس تکبیر کو زیادہ سے زیادہ پڑھیے اور لوگوں کو بھی کہیے، اپنے گھر والوں کو بھی بتائیے اجر و ثواب کے بارے میں۔ اور چھٹی بات اللہ کے نبی نے یہ بتائی کہ جو انسان قربانی کی استطاعت رکھتا ہو، جس کو اللہ تعالیٰ نے مال دیا ہو، پیسہ دیا ہو، رزق حلال دیا ہو، اس سے وہ ضرور قربانی کرے۔ اگر وہ انسان پھر بھی قربانی نہیں کرتا تو یقین مانیے اللہ کے نبی کی حدیث ہے، اللہ کے نبی نے فرمایا کہ وہ شخص ہماری عیدگاہ کی طرف بھی نہ آئے، ہماری عیدگاہ میں نماز پڑھنے کے لیے نہ آئے، اگر جس نے قربانی نہ کی ہو، جو کہ جس کے پاس استطاعت تھی قربانی کرنے کی، تو وہ شخص ہماری عیدگاہ کی طرف بالکل نہ آئے۔ اللہ اکبر، استغفر اللہ، کتنی بڑی وعید ہے، کتنی بڑی شرم کی بات ہے۔ اللہ کے نبی نے بھی اس کو عیدگاہ سے آنے سے منع کر فرما دیا۔ تو میں اپنے تمام مسلمان بھائیوں سے گزارش کرتا ہوں اس چیز پہ عمل کریں اور ان دنوں کے بارے میں بتائیے، کیونکہ یہ دنوں کا ثواب اس لیے ہے کیونکہ ان دنوں کے اندر حج مقرر ہے، حج فرض ہے اور قربانی فرض ہے، اور ان 10 دنوں کے اندر تکبیرات، ذکر اور تمام جو میں نے بتائے ہیں آپ کو، ان سب چیزوں کو کرنا ضروری ہے۔ کیونکہ یہ 10 دن انسان کے لیے پورے 11 مہینے سے زیادہ عبادت کی ہوئی افضلیت سے زیادہ افضلیت ہے۔ تو آپ لوگوں سے گزارش ہے، میں ریکویسٹ کرتا ہوں کہ ان 10 دن کے ایام کو ذکر سے، اللہ کی عبادت سے محروم نہ کیجیے۔ حضرت عبداللہ بن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی عادت تھی کہ ان 10 دنوں کے اندر وہ غائب ہو جایا کرتے تھے، اپنے گھروں کے اندر رہتے تھے، کیونکہ وہ ہر اٹھتے بیٹھتے، کھاتے پیتے، سوتے اللہ کا ذکر، عبادتوں میں مصروف رہا کرتے تھے، اور تمام صحاباؤں کا یہی معمول تھا۔ تو میں اپنے تمام مسلمان بھائیوں سے گزارش کرتا ہوں کہ ان 10 دنوں کے بارے میں اگر زیادہ سے زیادہ جانکاری چاہیے تو اپنے مسجد کے امام سے ملیے، ان سے زیادہ سے زیادہ تفصیل کے ساتھ ان سے پوچھیے کہ کیا ان کا اجر و ثواب ہے، کیا مقام ہے، ہمیں کیا کرنا چاہیے، کن چیزوں سے رکنا چاہیے، تو زیادہ بہتر ہوگا۔ اور اپنے گھر والوں کو بتائیے، شیطان آپ کو ان 10 دنوں کے ثواب سے روکنے کی کوشش کرے گا، تاکہ آپ اپنے گھر والوں کو، اپنے دوستوں کو نہ بتائیں۔ تو میں آپ لوگوں سے درخواست کرتا ہوں، اس ویڈیو کو سننے کے بعد اپنے گھر والوں کو، اپنے دوستوں کو، اپنے رشتہ داروں کو ضرور بتائیے، تاکہ وہ ان ثواب سے محروم نہ رہیں، اس ثواب میں وہ ان کا بھی حصہ ہو اور بہترین آخرت کے لحاظ سے نیکیاں کمائے۔ اللہ تعالیٰ ہمیں کہنے سننے سے زیادہ عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔